अस्सलाम वालेकुम मैंने भाई गुड मॉर्निंग रागो लोहार में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। जनाब हस्ती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूं मुनीबा आसिफ, इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप लोग इस वक्त जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और साथ ही साथ अपने चाहने वालों का भी ख्याल रख रहे होंगे। जनाब आज हमने एक बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करनी है। कुछ इमोशंस हमारे ऐसे होते हैं कि जो हमारे ऊपर तारी हो जाते हैं और हमारे ऊपर हावी भी हो जाते हैं और उनसे निकलना हमें बाज़ औक़ात ऐसे लगता है कि हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। और उसमें सरे फहरिस्त जो इमोशन आता है ना, वो मुझे लगता है कि उदासी का इमोशन आता है। कि बहुत से लोग, मैं भी अपने इर्द गिर्द देखती हूँ कि वो किसी न किसी वजह से, किसी न किसी बात की वजह से वो उदास रहते हैं और उन्हें पता भी नहीं चलता। वो कहते हैं कि हम अपने इमोशन पर काबू ही नहीं पा पाते हैं, हम अपनी उदासी को कंट्रोल ही नहीं कर पाते। तो आज हम इस पर बात करेंगे कि किस तरह हमने अपनी उदासी को कंट्रोल करना है, कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हो सकते हैं जिनको अपना कर हम कहीं ना कहीं अपने इस इमोशन को किसी ना किसी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं या काबू में लेकर आ सकते हैं। बेशक ये एक बड़ा मुश्किल फेज़ होता है, इसको काबू करना, इसके ऊपर कंट्रोल करना बड़ा ही मुश्किल हो रहा होता है। लेकिन अगर देखा जाए तो कुदरती मनाजिर कुछ ऐसे होते हैं, कुछ अल्लाह पाक की बनाई हुई ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम इससे निकल सकते हैं और वो बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट रखती है हमारे ऊपर। लेकिन उससे पहले, तमाम तर चीज़ों से पहले हमें ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जनाब जो ज़िंदगी है ना, ये एक मुसलसल जिद्दोजहद का नाम है। ये ज़िंदगी सफ़र का नाम है। हमारी ज़िंदगी जिस तरह सफ़र में गुजर रही है ना, मैं तो कहूँगी कि उर्दू वाला सफ़र भी हम कर रहे हैं और इंग्लिश वाला सफ़र भी हम कर रहे हैं। तो इस वजह से हम बहुत ज़्यादा हाइपरटेंसिव हो जाते हैं, हम उदास बहुत जल्दी हो जाते हैं, हम टेंशन में बहुत जल्दी आ जाते हैं और फिर जब उसको हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे होते, हम आपे से बाहर हो जाते हैं, तो फिर हमें समझ नहीं आती कि हमने ज़िंदगी में करना क्या है। सबसे पहले तो हमने देखना है कि जनाब कोई भी लम्हा है हमारी ज़िंदगी में ना, उसमें गैर यकीनी बहुत ज़्यादा होती है और वो मैं कहूँगी कि सिर्फ इस वजह से होती है कि हम अपने इमोशंस पर काबू नहीं रख पाते हैं। हमारे जो इमोशंस है वो फ्लक्चुएट हो रहे होते हैं। कभी 5 मिनट में हम लोग एक इमोशन अपने ऊपर तारी कर लेते हैं और दूसरे ही पहर हमारा दूसरा इमोशन हमारे ऊपर तारी हो जाता है। तो जो फ्लक्चुएशन ऑफ इमोशंस होती है ना, वो हमारे रवैयों में, हमारे बातचीत में, हमारे गुफ्तगू में भी हमें आइडेंटिफाई भी हो रही होती है और हमें कह लें कि रिप्रेजेंट भी कर रही होती है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा हमने ये देखना है कि जनाब हमारी ज़िंदगी में जब हमारे मामलात हमारे मुताबिक होते हैं, हम बड़ा खुश होते हैं। लेकिन जैसे ही बहुत से मामलात या बहुत सी चीज़ें जब हमारे मुताबिक नहीं हो रही होती, हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रही होती, उसके बरक्स हो रही होती हैं, तो हम टेंशन में आ जाते हैं। हमें ज़िंदगी में हमें लगता है कि जनाब अब तो कुछ भी नहीं रहा, अब हमारे पास कुछ ऑप्शन ही नहीं है, हमारा तो हर चीज़ ख़त्म हो गई है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। कुछ, जैसे मैंने कल भी बात की थी कि हर इंसान के पास 2 ऑप्शंस मौजूद होते हैं, हमेशा 2 ऑप्शंस होते हैं। उस ऑप्शन में आपने कौन सा ऑप्शन ऑप्ट करना है, किस सफ़र पर आपने चलना है, आपकी मंजिल किस सफ़र पर है, ये आपने चूज़ करना है। अच्छा बुरा ज़िंदगी में आता है, लेकिन उस अच्छे बुरे से आपने क्या लेसन लर्न करना है, ये आप ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कोई आपको किसी भी इमोशन से कुप अप करने का तरीका नहीं बताएगा, ये आपको खुद ही ढूंढना है, एक्सप्लोर करना है। इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि सबसे पहले अपनी ज़ात को एक्सप्लोर करें, अपने आप को समझने की कोशिश करें कि हम चाहते क्या हैं, हमारी शख्सियत किस तरह की है, हमें क्या पसंद है, हमें क्या नापसंद है, हम किस चीज़ से ज़्यादा ट्रिगर हो जाते हैं, हम किसके साथ बैठेंगे तो हमारी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ज़्यादा होगी, या हम कौन कौन से ऐसे लोग हैं हमारी ज़िंदगी में जो हमारे अंदर नेगेटिविटी को ज़्यादा जन्म दे रहे होते हैं। तो इस चीज़ के बारे में एवेलुएट करना मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कभी कभार जब भी ऐसे मामलात हों कि आपको लगे कि हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रहे हैं और हम किसी अंधेरे में चले गए हैं, कोई और ऑप्शन ही नहीं है, तो सिर्फ ये देख लें कि अल्लाह पाक ने आप लोगों को अगर यहाँ तक लेकर आए हैं ना, तो वो आगे भी आपको लेकर चलेगा। वो कभी भी आपका जो हाथ है वो नहीं छोड़ेगा। हाँ, हम अल्लाह पाक का दामन छोड़ देते हैं, हाथ छोड़ देते हैं, उनको याद करना भूल जाते हैं, लेकिन वो अपनी मखलूक को, अपने बंदों को कभी भी नहीं भूलता है। और ये इसी वजह से होता है कि जनाब
ہم اپنی باقی دنیاوی زندگی میں اتنا مصروف ہو جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہی ہم مینٹلی بھی ویک ہوتے ہیں اور ہم فزیکلی بھی ویک ہو رہے ہوتے ہیں. ہم اسٹریسڈ آؤٹ ہوتے ہیں, ہم اتنا اسٹریسڈ آؤٹ ہوتے ہیں. اس کا حل میں آپ کو بتاتی ہوں, بڑا سمپل سا حل ہے. آپ نے فزیکل ایکٹیویٹیز کرنی ہے, نہیں کرنی آپ کے اوپر میں کہوں گی ڈپینڈ کرتا ہے. موسٹ امپورٹنٹلی آپ تھوڑا سا اپنے لیے وقت نکالیں, آپ کسی پارک میں چلے جائیں. ارد گرد ہمارے پارک ہوتے ہیں, اب وہاں پر جا کے صرف اللہ پاک کی قدرت کا نظارہ لیں. وہاں پہ آپ کو درخت نظر آئیں گے, سرسبز و شاداب درخت نظر آئیں گے, خوبصورت کہہ لیں کہ وہ مناظر ہوں گے. آپ صبح سویرے ہی اگر صبح اٹھ کے ہی باہر کا تھوڑا سا نظارہ لے لیں, آپ کو ایک بڑی اچھی ہیپی فیلنگ ہوتی ہے, آپ کا موڈ فریش ہونا شروع ہو جاتا ہے. ایسے ہی نہیں کہتے جو ہمیں بچپن میں ہی پڑھایا جاتا کہ صبح کی سیر بڑی افیکٹو ہوتی ہے, اور واقعی ایسا ہے کہ جب آپ صبح سویرے اٹھ کے آپ سیر کرنے جاتے ہیں, آپ گھاس کے اوپر ننگے پاؤں چلتے ہیں, جو ہمیں صبح کی سیر کے مضمون میں پڑھایا بھی جاتا تھا, تو اس کا واقعی بڑا امپیکٹ ہوتا ہے ہماری پرسنالٹی کے اوپر. ہمارے اس وقت کی جو ہماری ایموشنز جو بن رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی بڑا وہ امپیکٹ رکھتے ہیں. تو آپ یہ 2-4 چیزیں ہیں جو آپ اپنی زندگی میں کر کے خود کو ایٹ لیسٹ ریلیف تو دے ہی سکتے ہیں نا. دوسروں کی خوشی کو تو بعد میں دیکھنا ہے, سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ ہم نے کس طرح خوش رہنا ہے, ہمارے لیے کون سی چیزیں امپورٹنٹ ہے. تو سب سے پہلے پیس آف مائنڈ ہونا بے حد لازمی ہے. آپ کا ذہن پرسکون ہے نا, تو سمجھ لیں کہ آپ کی زندگی پرسکون گزرنے والی ہے. تو ایسے میں آپ نے خود کو ٹائم دینا ہے, خود کے ساتھ وقت گزارنا ہے, اور وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ پازیٹیوٹی بھی اپنے اندر لے کر آنی ہے. پازیٹیو لوگوں سے ملیں, پازیٹیو ایکٹیویٹی ہیلدی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو, اور پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی کس طرح سنورتی ہے. تو میری تو ہمیشہ دعا رہتی ہے آپ لوگوں کے لیے بھی, اور اپنے لیے بھی دعا کر لیتی ہوں کہ جناب ہم جس طرح یہ زندگی گزار رہے ہیں نا, اچھے طریقے سے گزار لیں. تھوڑی سی رہ گئی ہے, آدھی گزار لی ہے ہم نے, اور جو رہ گئی ہے اس کو اچھے طریقے سے گزار لیں, ہنسی خوشی گزار لیں, تو وہ زیادہ بہتر ہے. تو ہم بھی پروگرام میں اب آگے بڑھیں گے. اب کچھ سیاست کی بات کر لی جائے, اور خاص طور پر ہماری جو صوبائی اسمبلی ہے اس پر تھوڑی سی نظر ڈال لی جائے. تو بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جن کے اوپر ابھی بھی گفتگو کا شکار ہے جو اسمبلی ممبران بھی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو باقی لوگ ہیں وہ بھی. تو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے, اور الیکشن کمیشن نے اسمبلیوں میں موجود تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹس بھی جاری کر دیا ہے. اور سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں نمائندگی رکھنے والے تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں. اور الیکشن کمیشن کی گزشتہ روز کی سماعت کے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے 22 فروری کو قومی اسمبلی, خیبر پختونخوا, پنجاب اور سندھ اسمبلی کی جو مخصوص نشستیں ہیں ان کے لیے درخواست دی تھی, اور سنی اتحاد کونسل کی جانب سے جماعت کو مخصوص نشستیں دینے کی درخواست دائر کی گئی ہے. اس معاملے پر ملک کے طول و عرض میں بحث بھی جاری ہے, مختلف آرائیں بھی آ رہی ہیں کہ آیا پی ٹی آئی کے آزاد ارکان جو کہ اب سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو چکے ہیں وہ مخصوص نشستوں کے حقدار ہیں بھی یا نہیں ہیں. اور دوسرا یہ کہ پنجاب کی اگر بات کی جائے تو کیا یہ مخصوص نشستیں سنی اتحاد کونسل کو ملیں گی یا پھر کسی اور پارٹی کو ملیں گی. اس پر بات کرتے ہیں, ہمارا آئین اس پر کیا کہتا ہے اس کی روشنی میں بات کریں گے. ہمارے ساتھ ان اسٹوڈیوز میں موجود ہے چودھری نصیر کمبو صاحب ہیں, ماہر قانون ہیں. کمبو صاحب آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں, کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ, الحمدللہ, اللہ کا شکر. سر سب سے پہلے بتائیے کیا معاملہ چل رہا ہے یہ سیٹس کا, ریزرو سیٹس کا, کہ اس کو ملیں گی اس کو نہیں ملیں گی. انہوں نے پہلے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے, انہوں نے جناب پہلے سارا پروسیجر نہیں آپٹ کیا, اور اب یہ لوگ مخصوص نشستوں کے لیے آ گئے. تو کیا معاملہ ہے یہ مخصوص نشستوں کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میڈم یہ جو سچویشن ہے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ قانونی پہلو ہوتے ہیں اور کچھ سیاسی اور اخلاقی پہلو ہوتے ہیں. سیاسی اور اخلاقی تو کیا بہتر ہوتا کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ باہر ہوتی, الیکشن ہوتے, ان کے پاس ان کے بلے کا سیمبل ہوتا, ریزرو سیٹیں جو ہیں وہ جس طرح جو ہے الیکشن سے پہلے پارٹیاں جمع کرواتی ہیں اس طرح وہ ریزرو سیٹیں ان کو ملتی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو ہے نا یہ سیاست میں جو بہت زیادہ پولرائزیشن ہے نا, یا جو جذباتی ماحول بنا ہوا ہے, یا جو میں کہتا ہوں کہ ووٹ جو ہے یا الیکشن جو ہے وہ میرٹ کی بجائے جو ہے وہ ہمدردیوں کی بیس پہ جو ہے وہ ملا ہے. تو اس بنا پہ سیاسی طور پہ تو یہی ہونا چاہیے تھا
کہ پولیٹیکل پارٹی ہے پی ٹی آئی ایک جو ہے وہ حقیقت ہے اور نو ڈاؤٹ عمران خان صاحب ایک پاپولر لیڈر ہے تو چاہیے تو یہ تھا بٹ انفارچونیٹلی قانون ہے قانون اپنا راستہ خود بناتا ہے 9 مئی کا واقعہ ہوا اس واقعے میں پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کے کانسیکوینسز فیس کر رہی ہے یا عمران خان صاحب کے خلاف سائفر کیس ہے یا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے یا دیگر کیس ہے اگرچہ اس پہ قانونی معاملات پہ تحفظات ہو سکتے ہیں وہ ایک لیگل ڈیبیٹ ہے لیکن اب ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ آرگومنٹ یہ کیے جا رہے ہیں کہ کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فل جو بینچ ہے نا چاروں صوبوں کے ممبران اور چیف الیکشن کمشنر اب یہ اوپن کورٹ میں یہ جو ہیں وہ پٹیشنیں جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل اور دیگر جماعتوں کی سن رہی ہیں اور اس پہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اس نے کہا ہے کہ ہمیں اس پہ اسسٹ کریں اور اوپن کورٹ میں ہم سنیں گے اور اس پہ جو قانون اور آئین کے مطابق ہوگا وہ فیصلہ کریں گے مطلب اب یہ معاملہ بھی سارا اوپن کورٹ میں جائے گا اب دیکھیں اس میں مختلف آرگومنٹس ہیں کانسٹیٹیوشنلی یا قانونی طور پہ تو یہی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیاں جو ہیں وہ پہلے اپنی لسٹیں دیتی ہیں وہ لسٹیں جو ہے وہ اب پی ٹی آئی کا الیکشن سے پہلے جو بلے کا نشان تھا اب وہ چھن گیا اس کے بعد اب پی ٹی آئی کی حیثیت جماعت کی بجائے جو ہے وہ ایک ان کے ارکان کی جو ہے وہ آزاد جو ہے وہ ممبران کی ہوگی اور آپ نے دیکھا ان کے انتخابی نشان بھی مختلف تھے ٹھیک ہے نا اچھا اب جس پارٹی کے ساتھ ان کا اتحاد ہوا ہے سنی اتحاد کونسل اس کے بارے میں یہ جو ہے وہ قانونی طور پہ آرگومنٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ ایوان کی پارلیمانی پارٹی ہے ہی نہیں کیونکہ اس کی پارلیمنٹ میں جو ہے نہ اس کا جو ہیڈ ہے وہ پارلیمنٹ کا یا صوبائی اسمبلی کا ممبر ہے اور نہ اس پارٹی کی اپنی کوئی نشست ہے تو لہذا نشستیں ملتی ہیں پارٹیز کو اب انہوں نے جو ہے وہ پی ٹی آئی والے ممبران نے ایز اے انڈیپینڈنٹ ان کو جوائن کیا ہے ان کی اپنی پارٹی کی اگر جو ہے وہ اسمبلی میں جو ہے رکنیت ہوتی یا جو تعداد ہوتی پھر ان میں امرج ہو کے یہ سیٹیں ملتی مطلب اگر جو پی ٹی آئی والے جو انڈیپینڈنٹ ہے جو انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے سنی اتحاد کونسل میں ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوا ان کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک فائدہ یہ دیکھ لیں کہ اب ایک فلور کراسنگ کی جو شک ہے ویسے وہ انڈیپینڈنٹ رہتے تو 3 دنوں کے اندر انہوں نے کوئی پولیٹیکل پارٹی جوائن کرنی تھی اچھا اب وہ پی ٹی آئی کی سٹرینتھ 80 بندے یا 90 بندے ایک جگہ پہ ہیں اور ایک پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ کے نیچے ہیں اب کل کو وہ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے جس طرح پچھلے دنوں 63A کی ڈیفینیشن کی تھی چیف جسٹس آف پاکستان نے جس میں جب حمزہ شہباز صاحب کہ وہ جو کاف لیگ کے 10 ووٹوں کا تھا کہ اس میں انہوں نے تشریح کرتے ہوئے کہا تھا یہ ووٹ بھی کنسیڈر نہیں ہوگا اور یہ ڈسکوالیفائی بھی ہو گئے اب یہ جو ہے وہ ایک اپوزیشن کے طور پہ ایک تکڑی اپوزیشن کے طور پہ یہ اپنا رول پرفارم کریں گے ایک جماعت کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ ایک وہ یہ جیسے تو ہوتا نا آزاد اراکین وہ پی ٹی آئی کی جو ہے وہ قانونی طور پہ تو پھر پارلیمنٹ میں رہنی نہیں تھی کوئی جو ہے وہ اکثریت تو یہ فائدہ تو ہوا ہے دوسرا دیکھیں ریزرو سیٹوں کا فائدہ بھی ہوا ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ کوئی کسی نہ کسی حد تک جو ہے کانسیکوینسز بھی انہیں فیس کرنے پڑیں گے اس پر بھی بات کروں گی ہمیں محمد اشفاق نمائندہ لاہور نیوز ہے کمر صاحب انہوں نے بھی جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر موجود ہے اشفاق آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں اشفاق بتائیے گا بڑی پیچیدگیاں بڑھتی جا رہی ہیں گورنمنٹ بن گئی الیکشنز ہو گئے اس کے بعد اب وزیر اعلیٰ جو پنجاب ہے انہوں نے بھی اوتھ لے لیا اسمبلی میں حالانکہ بہت زیادہ اونچ نیچ ابھی بھی جاری ہے اور اب یہ ریزرو سیٹس کا معاملہ آ چکا ہے اور اب اوپن کورٹ کی طرف یہ لوگ جا رہے ہیں تو ہر چیز کیا کورٹ میں ہی جا کے ریزالو ہونی ہے اس سے پہلے ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ یہ مل بیٹھ کر کام حل کر لیں شکریہ منیبہ سب سے پہلے تو ابھی یہ جو چودھری نصیر کمبوج صاحب نے بار بار یہ کہا نا کہ بلے کا نشان چھین گیا میں یہ کہنا چاہوں گا یہ نشان چھینا نہیں گیا یہ آئین اور قانون کے مطابق سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے اور فیصلہ یہ تھا کہ انٹرا پارٹی الیکشن پاکستان تحریک انصاف نے آئین اور قانون کی روح کے مطابق نہیں کروائے جس کے باعث ان سے بلے کا نشان واپس لیا گیا تھا ایک بات تو یہ میں کلیئر کر دوں دوسری بات یہ ہے کہ اب سچویشن یہ ہے کہ جو ریزرو سیٹوں کے لیے فہرستیں ہیں وہ الیکشن سے پہلے جمع ہونی ہوتی ہیں اس کے پورے قواعد و ضوابط ہیں اس کے پورے رولز ہیں اب اگر کوئی آزاد امیدوار جیتنے کے بعد کوئی اور پارٹی جوائن کر لے اور پھر بعد میں وہ ریزرو سیٹوں کے حوالے سے بات کرے اور ہم کہے کہ ہمیں سیٹیں دے دے تو یہ بات بھی سمجھ سے بالا تر ہے اب ہوا یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم 3 سابق وفاقی وزرائے قانون اب ان کی جانب سے
इस हवाले से इलेक्शन कमीशन में पेश हो रहे हैं। MQM की जानिब से बैरिस्टर फरोग नसीम है, जबकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से साबिक वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से फारूक एच नाइक हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बैरिस्टर सईद अली जफर, बैरिस्टर सलमान सफदर समेत दीगर कानूनी माहिरीन मौजूद हैं इलेक्शन कमीशन में। तो इस हवाले से अब चूंकि मामला इलेक्शन कमीशन में पेंडिंग है और इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त पर तमाम फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं, तो खत्मी फैसला तो अब इलेक्शन कमीशन का होगा। तो कब तक कोई इम्कान है, कब तक आ जाएगा खत्मी फैसला इलेक्शन कमीशन की तरफ से, कुछ इन्फॉर्मेशन है? ये बिल्कुल आज या कल में इसका फैसला हो जाएगा। अच्छा। उसकी वजह ये है कि इसको मजीद इसमें ताहीर नहीं की जा सकती, क्योंकि कौमी असम्बली का इजलास होना है और उस मामले पर इसलिए ताहीर बरती नहीं जा सकती। इसका फौरी फैसला करना होगा और गालिबन आज या कल इसका फैसला होगा। अच्छा, दूसरा जो कौमी असम्बली का इजलास भी होना है वो भी ताख़ीर का शिकार होता जा रहा है, वो भी एक कंट्रोवर्शियल सिनेरियो बनता जा रहा है। उसके ऊपर आप क्या कहेंगे? सदर वर्सेस स्पीकर, क्या ये मामला है, इसका आइन क्या कहता है इस जी, हवाले मैं से? समझता हूँ कि सदर पाकिस्तान ने जो है ना मुख्तलिफ मौक़ों पे बीइंग प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो कॉन्स्टिट्यूशनली वो पाकिस्तान का हेड है, वो अपनी ड्यूटियां परफॉर्म करने में नाकाम रहा है। अब मैं आपको 2-3 वाक़यात जो माजी में भी देता हूँ कि सदर पाकिस्तान जब शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हुए, मतलब इसका मतलब है कि आप कह रहे हैं कि उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही? उन्होंने वहां पे भी ओथ लेने से इनकार कर दिया। उसके बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो था उस पे 10 दिन के अंदर सदर पाकिस्तान ने एतराज़ लगा के ये वापस भेजना होता है, या सदर पाकिस्तान जो है वो उन्होंने उसको साइन करना होता है, वो भी 10 दिन ना वापस भेजा ना साइन किया, अपने पास रखे छोड़ा। और इतनी डिबेट हुई उस पे, सदर के ओहदे पे, जो सदर पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशनली ओहदा है, जो कि पूरे पाकिस्तान की रियासत की जो है वो हेड है, उस पर इतनी तनकीद हुई। अब भी ये देखें कि आर्टिकल 91(2) जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, उसकी कमांड है कि जब इलेक्शन हो जाते हैं तो 21 दिन के अंदर अंदर जो है असम्बली का इजलास जो है बुलाना सदर की ड्यूटी है। अब सदर पाकिस्तान जो है वो यहाँ पे भी जो है उनका आर्गूमेंट है, क्योंकि रिजर्व सीटों का फैसला नहीं हुआ, पार्लियामेंट अवान पूरा नहीं है, तो जब तक इनका फैसला नहीं होता तो मैं इजलास नहीं बुलाऊंगा। ये फैसला करना तो इलेक्शन कमीशन का काम है, ये फैसला करना सदर पाकिस्तान का काम नहीं है। सदर पाकिस्तान की ड्यूटी है कि 21 दिन के अंदर जो है वो पार्लियामेंट का इजलास बुलाए। अब देखें ना, ये सदर पाकिस्तान जब अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी पूरी नहीं करते तो आईनी बहरान की तरफ मामला जाते हैं, तो डिफरेंट आरा आती है। अब इसमें आरा यही है कि 21 दिन के अंदर सदर पाकिस्तान अगर इजलास नहीं बुलाते तो स्पीकर सेक्रेटरी जो है नेशनल असम्बली जो है वो उसके जरिए या स्पीकर तो क्या उनके पास इतना इख्तियार है कि वो 21 दिन का आगे भी इसको डिले कर सकते हैं? नहीं, कानूनी तौर पे कोई इख्तियार नहीं है। 21 दिन में ही उन्होंने इजलास बुलाना ही बिल्कुल। अब अगर सदर पाकिस्तान नहीं बुलाते तो स्पीकर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक अगरचे वो सदर की ड्यूटी है, तो अब स्पीकर जो है वो इजलास बुला लेगा। अब इसमें भी फिर पिटीशनें होगी सदर पाकिस्तान की तरफ से या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। अल्टीमेट फिर इस मसले की भी इंटरप्रिटेशन जो है वो अदालत ही करेगी। तो मैं समझता हूँ कि मेच्योरिटी का सबूत देना चाहिए। हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों पे जो इश्खास बैठे होते हैं, मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज की जो नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, पोलिटिकल पार्टियों पे भी लाजम है और उन इश्खास पे भी कि अब उनको जब इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनली आपने पोर्टफोलियो दे दिया है, उनको इख्तियार और ग्रेस भी दें, ताकि कम से कम वो पाकिस्तान की या आईने पाकिस्तान की कम से कम सुबकी और बदनामी का बायस ना हो। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि सदर पाकिस्तान को अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी परफॉर्म करनी चाहिए और उससे उनका कद काठ बढ़ेगा। देखिए, बहरान आते हैं, पॉलिटिकल पार्टियों पे मुश्किल वक्त आते हैं, नो डाउट आपको अपनी पॉलिटिकल पार्टी से हमदर्दी है, लेकिन अगर कल नहीं होता, बिकॉज़ 29 है कल और कल तक का ही टाइम है कौमी असम्बली इजलास तो का, फिर अगर नहीं होता, 21 दिन से ऊपर चला जाता है, तो फिर क्या हो सकता है? फिर स्पीकर के पास ये इख्तियार है कि वो बुला ले। मैं देख रहा था उन्होंने शेड्यूल सारा अनाउंस कर दिया, मैं पढ़ रहा था अखबार में, वो इजलास भी बुलाएंगे, वो ओथ टेकिंग सेरेमनी जो है मेंबरान से वो भी लेंगे, स्पीकर का इंतखाब है, चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब है, वो तो फिर सारा कुछ होगा। लेकिन अब ये देखें ना, ममलिकत के बगैर सदर ममलिकत, अब पहले भी तो देखे ना, सदर ममलिकत ने ओथ नहीं लिया, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पे उन्होंने दस्तखत नहीं किया है। सदर मुल्क ने बहुत सारी जगहों पे अपनी ड्यूटियां परफॉर्म नहीं की, लेकिन ये आइडियल नहीं है। आइडियल सिचुएशन यही होती है कि आपका जिस मर्जी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक हो, आपको, मैं समझता हूं कि गवर्नर पंजाब जो थे बलीगो ज़मान, जब चीफ मिनिस्टर बने चीफ मिनिस्टर चौधरी परवेज लाई, तो उन्होंने उनसे ओथ लिया और उन्होंने उनसे पूछा कि आप ओथ लेंगे, उन्होंने कहा बिल्कुल जी, मेरी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है। तो इससे कद काठ बढ़ते हैं शख्सियत के, मैं समझता हूँ इससे
ना मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टी का कद काट बढ़ता है और ना कॉन्स्टिट्यूशनल सीट पे बैठे शख्स का बढ़ता है। कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटियां परफॉर्म करनी चाहिए, यही मुल्क के बेहतर में, यही पार्टी और यही जो है वो सीट पे बैठे शख्स की जिम्मेदारी भी होती है। लेकिन फिर बात वही आ गई, रिजर्व सीट्स, जब तक यहाँ पर सोल्यूशन नहीं होएगा, कोई निकलेगा नहीं, तब तक वो भी चीजें नहीं हल हो पाएंगी। रिजर्व सीट आपको फिर क्या मिलता है, क्या लगता है किस पार्टी को मिल सकती है? देखिए रिजर्व सीट यही है कि अगर तो पीटीआई जो अपनी जंग लड़ रही है कि हमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म की छतरी के नीचे हमें मिलनी चाहिए। अच्छा, अब उस चीज़ का सवाल का जवाब इलेक्शन कमीशन जो भी देता है, ये टिल लास्ट अदालत जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके बाद फिर अवान तो पूरा करना है ना। तो जो पार्लिमानी पार्टियां अवान में एग्जिस्ट करती हैं, फिर उनकी तनासब से उनको जो है वो बांट दी जाएंगी। जैसे एक 4.5 MPA जो हैं वो या MNA जो हैं वो उनकी तनासब से एक सीट उनको मिलती है। अच्छा। तो चाहिए तो देखिए वही बातें, आइडियल बातें, वही मॉरली बातें, सियासी बातें तो यही है कि एक पॉलिटिकल पार्टी है, एक हकीकत है। और मैं समझता हूँ इससे पीटीआई को और ज़्यादा जो है वो हमदर्दी उसके पलड़े में जाएगी। ये सारी बातें अपनी जगह, लेकिन कानून का और जो है वो जज्बातीपन का या हमदर्दियों का कानून के बारे में तो कहा जाता है ये कानून अंधा होता है। लेकिन आपको लगता है कि बहुत सारी ऐसी लूप होल्स रह गए थे पीटीआई की तरफ से, उन लोगों की तरफ से जो वो फिल नहीं कर पाए और उसकी वजह से उन्हें अब कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज्यादा देखने पड़े, वो गलतियां की हैं उन्होंने बहुत ज्यादा। पीटीआई ने तो जहां उन्हें मौका मिला है ना अपने आप को नुकसान पहुंचाने का, उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी, मतलब अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारी। उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे जो है वो, जैसे मैं समझता हूँ कि जब पार्लियामेंट से जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था तो पाकिस्तान के किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने आज तक अपनी मुद्दत पूरी नहीं की। तो स्पोर्ट्समैनशिप यही थी कि एक तकड़ी अपोजिशन होती है, एक वोट का तो फर्क था। तो अब तगड़ी अपोजिशन होगी कि नहीं होगी? तकड़ी तो होगी, नो डाउट। देखिए पूरे पाकिस्तान में जो है वो अब यहाँ पे पंजाब असेंबली में भी पीटीआई के जो है वो जो अरकान असेंबली जो है मोर देन 100 है, और इसी तरह नेशनल असेंबली में भी 100 के करीब है। तो मैं समझता हूँ कि पीटीआई को ना ये चीजें अब बावर कर लेनी चाहिए कि इस सिस्टम में जो है वो आप पार्लिमानी निज़ाम और कानून के अंदर रहते हुए मजामत करके अपना रास्ता बनाए, ना कि गरूर के साथ, तकब्बर के साथ कि हम बहुत पॉपुलर हैं, ये उनके फायदे में नहीं है। मतलब उन्होंने अपने लिए खुद ही जो है बहुत सारे नुकसानात किए हैं, कॉन्सिक्वेंसेस पैदा किए हैं। अगर कुछ प्रोसीजर्स और उनको ऑप्ट कर लिया जाता तो ये सिचुएशन उनके लिए बेहतर होती। हमारे साथ चौधरी नसीर कंबो साहब मौजूद थे। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए। हम रिजर्व सीट के ऊपर बात कर रहे थे, कौमी असम्बली का जो इजलास होने वाला है जो ताखीर का शिकार होता जा रहा है उस पर भी हमने बात की है। और यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, किसी भी मुआशरे के लिए सेहतमंद बच्चे रोशन मुस्तकबिल के ज़ामिन होते हैं, और अब बच्चों के साथ साथ ना वालिदैन और असातिज़ा को भी खुराक के मुतालिक आगाही देने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी मुनफरिद मंसूबे का आगाज़ कर रही है। डीजी फूड अथॉरिटी की हिदायत पर बच्चों की अच्छी सेहत और बेहतर मुस्तकबिल के लिए ईट सेफ किड्स एक कैंपेन का आगाज़ किया गया है जो कि 1 मार्च से शुरू होने वाली है। और इस कैंपेन के तहत पंजाब भर के जितने भी तालीमी इदारे हैं उनमें सेहत बख्श खुराक के मुतालिक अवेयरनेस दी जाएगी। और ये अमूमी तौर पर देखा गया है कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी सेहत और जिसामत में वक्त के साथ साथ बड़ी तेज़ी से चेंजिंग्स आ रही होती हैं। स्कूल जाने वाले बच्चों को स्टडी के साथ साथ जिस्मानी नशोनुमा के लिए भी एक अच्छी ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक की अशद ज़रूरत होती है। विटामिन से भरपूर खुराक खाने से ही जो हमारे बच्चे हैं उनके कद में भी और उनके वज़न में भी इजाफा होता है। तो आज हम इसी पर बात करेंगे कि ये जो कैंपेनिंग शुरू की जा रही है फूड अथॉरिटी की तरफ से, ये कितनी इम्पैक्टफुल है, इसका जो दायरा कार है वो कितना होगा, इसमें क्या क्या चीज़ें मौजूद होंगी। और सबसे एक जो अच्छी मुझे चीज़ इसमें लगी जब मैं इसको पढ़ रही थी कि इसमें कुछ टेस्ट हैं बच्चों के, वो भी मुफ्त किए जाएंगे, तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। और उस पर बात करने के लिए इन स्टूडियोज़ में हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है डीजी फूड अथॉरिटी है आसिम जावेद साहब है। सर आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैडम, बहुत शुक्रिया। सर बड़ी अच्छी कैंपेन शुरू की गई है। फूड अथॉरिटी वैसे भी बड़ा अच्छा काम कर रही होती है फूड सेफ्टी के हवाले से ख़ास तौर पर। अब बच्चों के लिए ये आप लोगों ने कैंपेन शुरू की है ईट सेफ किड्स। क्यों आपको लगा कि इसकी हमें अशद ज़रूरत है और हमने तालीमी इदारों से शुरू करना है इसको? मैम, अगर हम
نیشنل نیوٹریشن سروے کو دیکھیں تو وہاں اس کے مطابق ہمارے 40% بچے جو ہے وہ میل نرشمنٹ کا شکار ہیں. اس کے علاوہ 17.7% بچے ایسے ہیں جو کہ ویسٹنگ کا شکار ہیں، دیٹ از کہ ان کی ہائٹ کے مطابق ان کا ویٹ کم ہے. انڈر ویٹ تقریباً 29% بچے ہیں اور 10% کے قریب بچے جو ہیں وہ اوور ویٹ ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کی جو ڈائٹنگ ہیبٹس ہیں وہ ایسی نہیں ہیں، مناسب نہیں ہیں کہ وہ ایک تندرست و توانا جو کسی بچے کی ہوتی ہیں. تو اس حوالے سے ہم نے اس کیمپین کو ڈیزائن کیا اور اس کو ہم جو ہے وہ پرائمری لیول کے بچوں کے لیے لے کے جا رہے ہیں. اس کا مقصد بیسیکلی یہی ہے کہ جو بچوں کی نیوٹریشن کے حوالے سے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے. اس کے جو سیلینٹ فیچرز ہیں اس میں اس طرح سے ہے کہ 1 مارچ کو اس کا ہم لانچ پورے پنجاب میں کر رہے ہیں. اس میں ایک پرائیویٹ اور ایک پبلک اسکول ہر ڈسٹرکٹ میں ہم نے سلیکٹ کیا ہے اور ایک اسپیشل ایجوکیشن کا ادارہ بھی ہم نے سلیکٹ کیا ہے. ان تینوں جگہوں کے اوپر جو ہے وہ ہماری ٹیمز موجود ہوں گی. لاہور میں خود سیکٹری فوڈ، سیکٹری اسکول ایجوکیشن، سیکٹری اسپیشل ایجوکیشن وہ موجود ہوں گے اور ہم لاہور سے ان سکولز میں اپنا لانچ کریں گے. جہاں تک اس کے باقی حد و حال کا تعلق ہے لیکن یہ کب تک کیمپین چلے گی؟ 1 مارچ کو تو شروع ہوگی اور یہ اس کا اینڈ کہاں تک ہے؟ میم اس طرح سے ہے کہ ہم نے اس کو اس طرح سے ڈیزائن کیا ہے کہ اٹ شوڈ بی اے ریگولر فیچر. کہ 1 مارچ کو تو اس کا ایک لانچ ہے اور لوگوں کو پتہ چلے گا کہ بچوں کی ہیلتھ اور نیوٹریشن کے حوالے سے کن کن چیزوں کی ضرورت ہے. اس میں پہلے نمبر پہ تو ہم جو ہے وہ ہم نے پیمفلیٹس جو ہے وہ بھی پرنٹ کروائے ہوئے ہیں، وہ ہم بچوں میں اور پیرنٹس میں جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے، اسکولس کی انتظامیہ کو دیں گے. دوسرا اس کا وہ سیلین فیچر یہ ہے کہ ہم نے سیکٹری اسکول ایجوکیشن سے یہ ریکویسٹ کیا کہ مہینے کے اندر ایک دن جو ہے بے شک وہ آدھے گھنٹے کے لیے ہو، اس کو نیوٹریشن ڈے کے طور پر منایا جائے. جب ایسا ہوگا تو وہ ایک ریگولر فیچر خود سے بن جائے گا. تیسرا اس کا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی ایمز کے اندر بھی بچوں کی جو صحت اور ان کی نیوٹریشن ہے اس کے حوالے سے ان کو لٹریچر پرووائڈ کیا جائے گا اور پیرنٹ ٹیچر میٹنگ کے اندر بھی اس کو ڈسکس کیا جائے گا. اپارٹ فرام بچوں کی جو نصابی سرگرمیاں ہوتی ہیں یا ان کی پرفارمنس ہوتی ہے، اس کے علاوہ ان کی ہیلتھ کو بھی وہاں پہ ڈسکس کیا جائے گا. اور اس کے علاوہ ہم انشاءاللہ جو ہے وہ ایک مدرس کے لیے بھی ایک جو ہے نا وہ ڈائٹنگ، بچوں کی ڈائٹ کے حوالے سے، نیوٹریشن کے حوالے سے پروگرامز جو ہے وہ دے رہے ہیں. ان کو بتائیں گے کہ کون کون سی بچوں کی ڈائٹ جو ہے وہ ان کے لیے اچھی ہے. جیسے کہ جنک فوڈز ہیں ان کو ہم جو ہے نا ہم ان کو پروموٹ نہیں کریں گے، ڈسکریج کریں گے. فروٹس ہیں، ویجیٹیبلز ہیں، جوس ہیں، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے ڈفرینٹ ٹائپ کی ایسی جو ہے وہ ریسیپیز ہیں جو بچوں کے لیے ادروائز ان کو کھانے میں لذیذ بھی لگیں اور نیوٹریشن پوائنٹ آف ویو سے بھی اچھی ہوں. تو اس طرح سے ہم نے اس ساری کیمپین کو ڈیزائن کیا. اور اس کے علاوہ ایک چیز اور ہم جو کرنے جا رہے ہیں، ہم انشاءاللہ بچوں کے لیے ایک کارٹون سیریز جس میں ہمارے کیریکٹرز جو ہیں وہ لوکل کیریکٹرز ہوں گے، وہ انشاءاللہ متعارف کرائیں گے کہ جو اسی تھیم کے اوپر ہوگی کہ بچوں کو یہ پتہ چلے کہ اچھی ڈائٹ لینے سے وہ کتنے ہیلدی ہو سکتے ہیں. اور ایک ظاہر ہے اس کا الٹیمیٹ آبجیکٹیو تو یہی ہے کہ اگر بچے صحت مند ہوں گے تو معاشرہ صحت مند ہوگا، بیماریاں کم ہوں گی، ہاسپٹلز کا برڈن کم ہوگا. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ اچھے جو صحت مند بچے ہیں وہ اچھے مستقبل کی جو ہے نا اچھی صحت کی اچھے مستقبل کی. لیکن یہ سب تو تبھی ہو پائے گا نا جب ہمارے جو ٹیچرز ہیں وہاں پر وہ ویل ٹرینڈ ہوں گے، وہ بتائیں گے بچوں کو ڈائٹری ہیبٹس کس طرح کی ہونی چاہیے، کیا آپ نے لنچ باکس میں لے کر آنا ہے. تو کیا ان کے حوالے سے آپ لوگوں نے کوئی اس میں فیکٹر لے کر آئے ہیں کہ ان کو کس طرح ٹریننگ دینی ہے کہ وہ بچوں تک وہ چیزیں پہنچائیں؟ میم اس میں 2 چیزیں، ایک تو ہماری اسکولس کی انتظامیہ کے ساتھ اور سیکٹری اسکول ایجوکیشن کے ساتھ جو ہے وہ ملٹیپل میٹنگز ہوئی ہیں اور انہوں نے بڑی ہی اس کے اندر دلچسپی کا اظہار کیا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہماری نیوٹریشن کی ٹیمز جو ہیں وہ موجود ہیں. تقریباً پنجاب فوڈ اتھارٹی کے پاس
100 کے قریب جو ہے ایسے آفیسرز موجود ہیں جن کی نیوٹریشن کے اندر ڈگریز ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ نیوٹریشن کی ہماری بڑی بیلنسڈ ٹیم ہے. ان کو پتہ ہے کہ بچوں میں جب ان کی وہ BMI چیک کر رہے ہوتے ہیں, ان کی گروتھ کو چیک کر رہے ہوتے ہیں, ان کے ایشوز جو کہ میل نرشمنٹ, ویسٹنگ یا انڈر ویٹ, اوور ویٹ سے ریلیٹڈ ہیں, ان کو جب ان کی ایج کے حساب سے وہ موازنہ کرتے ہیں تو وہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ اس بچے کو یہ ڈائٹ دینی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. تو اس طرح سے وہ ٹیچرز کو بھی موٹیویٹ کریں گے, اور ہم جب وہ ایک دن مہینے کے اندر جو ہے وہ بچوں کی ہیلتھ کے یا نیوٹریشن کے حوالے سے منایا جائے گا, تو اس میں ہماری ٹیمز بھی جایا کریں گے, تاکہ ٹیچرز کو ایک ان کو جب اویئرنیس آئے گی تو پھر اس کا اثر یہ ہوگا کہ بچوں کو بھی پتہ چلے گا کہ ہم نے اچھی اور ہیلدی اور نیوٹریشس ڈائٹ لینی ہے. اچھا, جس طرح میں بات کر رہی تھی کہ ٹریننگ کے ساتھ ساتھ آپ نے کہا ہے کہ بچوں کی ہائٹ, ویٹ, BMI, اسکیلیٹن, مسل ماس جیسے جو ٹیسٹ ہیں وہ بھی فری آف کاسٹ ہوں گے. تو یہ جتنے بھی سارے بچے ہوں گے تمام تعلیمی اداروں میں, وہ چاہے پرائیویٹ ہوں اور چاہے گورنمنٹ سیکٹر کے ہوں, سب کے ہی مفت میں ہوں گے؟ جی میم, اس کا کیا کرائیٹیریا؟ بالکل مفت میں ہوں گے, اور ہم اس کو اس طرح سے پلان آؤٹ کریں گے کہ ہم ایک شیڈیول کے تحت سکولز کے اندر جو ہے وہ جائیں گے, اور ڈیلی بیسس کے اوپر کچھ نہ کچھ سکولز کو کور کرتے ہوئے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ جلدی سے جلدی مطلب پورے پنجاب کو اس طرح سے کور کریں, تاکہ جو ایشوز ہمارے سامنے آ رہے ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے, اور تمام وہ ایفرٹس لی جائیں کہ جس کی وجہ سے بچوں کی جو ہیلدی ایک نیوٹریشس پروگرام ہے, یا جسے ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں ایٹ سیف کڈز کیمپین جو ہے, اس کو ہم اچھے طریقے سے انشاءاللہ جو ہے لانچ بھی کریں, اور اس کے اچھے ریزلٹس بھی انشاءاللہ ہماری ایفرٹس کی سے آئیں. ٹھیک. اچھا, یہ تو یہ ہے نا کہ بچوں کو ہم نے اویئرنیس دینی ہے, والدین کو اویئرنیس دینی ہے. اب کچھ بچے تو لنچ باکسز گھر سے لے کر آتے ہیں تو وہ کھا لیتے ہیں, اب کچھ بچے لنچ باکسز نہیں لے کر آتے ہیں, وہ کینٹین کی طرف جاتے ہیں, وہ وہاں سے جو بھی وہاں پہ مل رہا ہوتا ہے, جو بھی چیزیں وہاں سے مل رہی ہوتی اس کو انٹیک کرتے ہیں, وہ کھاتے ہیں. کیا اس چیز کو بھی آپ لوگوں نے اس میں ایک پوائنٹ رکھا ہے کہ ہم نے اسکول کی کینٹین بھی جا کے دیکھنی ہے کہ وہاں پر کیا دیا جا رہا ہے بچوں کو, وہ نیوٹریشنسٹ ہے بھی یا نہیں ہے؟ بیکاز زیادہ تر وہاں پر جنک فوڈ ہی چل رہا ہوتا ہے, تو کیا یہ بھی ایک فیکٹر ہے یا نہیں؟ میم بالکل, یہ ہمارے جو ساری کیمپین اور اس کے جو سیلینٹ فیچرز ہیں اس کا یہ بھی ایک حصہ ہے. اس کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سکولز کے اندر بچوں کے کلاس رومز میں اور جو ان کا اسمبلی ایریا ہے اس میں آویزاں کرنے کے لیے بھی ہم ان کو جو ہے وہ میٹیریل پرووائڈ کر رہے ہیں, جو کہ بڑا ہی آسان ہوگا. کہ فار ایگزامپل کہ کوئی فیزی ڈرنک ہے تو اس کے اوپر کراس کا نشان لگا دیں گے, دودھ کے اوپر جو ہے ٹک کا نشان لگا دیں گے, اسی طرح سے جو جنک فوڈ ہیں ان کے اوپر کراس کا نشان لگا دیں گے, ایپل کے اوپر یا فروٹ کے اوپر, ویجیٹیبلز کے اوپر جو ہے وہ ہم گڈ کا نشان لگا دیں گے. تو اس طرح سے ہم نے وہ میٹیریل ڈیزائن کی ہے. جہاں تک کینٹینز کا تعلق ہے تو اس میں جو بچوں کی کلاسز ہیں, بچوں کے سکولز ہیں, اس میں ہم نے جتنے بھی یہ فیزی ڈرنکس ہیں ان کو منع کیا ہوا ہے. اسی طرح سے جو جنک فوڈ ہے اس کو منع کیا, اس کے حوالے سے ہماری ڈیٹیلڈ SOPs موجود ہیں. تو اس کے بعد بھی سر مل رہے ہوتے ہیں, پیزاز مل رہے ہوتے ہیں, برگرز مل رہے ہوتے ہیں, بیکاز ہمارے گھر کے بھی بچے جاتے ہیں اسکولز میں, وہ لوگ تو یہی کھاتے ہیں جا کے, وہ لنچ باکسز نہیں لے کے جاتے, وہ کہتے ہیں بھائی ہمیں پیسے دے دیں, ہم وہاں سے جا کے کھائیں گے. تو SOPs اگر ہیں تو اس چیز کو پھر چیک اینڈ بیلنس بھی ہونا چاہیے اس کے اوپر. جی میم, اس کے حوالے سے بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی انفورسمنٹ بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنی کہ ان SOPs کو بنانا ضروری ہے. تو جب ہم کیمپین میں جا رہے ہیں تو انشاءاللہ ہم اس کو بھی مد نظر رکھیں گے, اور ان SOPs جو کہ ہم نے کینٹین اسکول کی کینٹینز کے حوالے سے بنائی ہوئی ہیں ان کی اوبزرونس کو بھی انشاءاللہ یقینی بنائیں گے. تو اس میں کتنی ٹیمز آپ لوگوں نے تشکیل دی ہیں جو سارے اس چیز کو کیٹر کریں گی؟ ہمارے پاس آل اوور پنجاب 138 ٹیمز جو ہیں وہ آپریشنز کی ہیں. ان آپریشنز کی ٹیمز کے اندر بھی فوڈ سیفٹی آفیسرز ہوتے ہیں, اور ان کے پاس بھی جو ہم نے ابھی نیا میٹیریل ڈیزائن کی ہے بچوں کی نیوٹریشن کے حوالے سے, وہ بھی ان کے پاس موجود ہوگا. جو نیوٹریشن کی علیحدہ سے ٹیمز ہیں وہ تقریباً 12 ٹیمز ہیں جو کہ نیوٹریشن کو ہی جو ہے نا وہ دیکھتی ہیں. تو دے وڈ بی کیرنگ آؤٹ دا ریسرچ ایز فار ایز
کے लिटरेचर के हवाले से, उनकी न्यूट्रिशन और डाइट के हवाले से है। इसके ऊपर न्यूट्रिशन की टीम्स कर रही होंगी काम, और जो ऑपरेशंस की टीम्स हैं वो स्कूल्स के साथ और स्पेशल एजुकेशन के जो इदारे हैं उनके साथ लाइजोन में होंगी, ताकि मंथली बेसिस के ऊपर इन सारी एक दिन जो है वो न्यूट्रिशन के हवाले से स्कूल्स में मनाया जाए, और उसको फॉलो अप जो है सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन, सेक्रेटरी स्पेशल एजुकेशन और फूड अथॉरिटी जो है वो कर रही होगी, और इंश्योर करेंगे कि हम मंथली मीटिंग्स करें और उसके अंदर तमाम उन फैक्टर्स का जायज़ा लें कि किन चीज़ों में फर्दर जो है वो काम करने की ज़रूरत है। बिल्कुल ऐसे ही, और ये होना भी चाहिए, बिकॉज़ हमारे यहाँ पे जब भी कोई ऐसा इनिशिएटिव लिया जाता है ना आसिम साहब, तो वो 2-3 महीने तो चलता है, उसकी इफेक्टिवनेस भी हमें नज़र आ रही होती है, और जैसे ही थोड़े डेज़ गुजरते हैं, मंथ्स गुजरते हैं, तो वो कहते हैं ना कि झाग बैठ जाती है, तो वो इनिशिएटिव के ऊपर इतना फॉलो अप नहीं लिया जाता है, और फिर अपने अपने कामों में लोग मसरूफ़ हो जाते हैं, इंतज़ामिया मसरूफ़ हो जाती है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है मेरे ख्याल से कि अगर आप लोग इस चीज़ का इनिशिएटिव ले रहे हैं तो फिर इसका फॉलो अप भी होना चाहिए, और इसके ऊपर जो अमल दरामद है वो भी एटलीस्ट हो ज़रूर। मैम इसमें दो चीज़ें, एक तो न्यूट्रिशन के हवाले से सीएम साहबा के भी ये काफ़ी करीब है। कल मुझे उनके ऑफिस से भी इसके हवाले से बात हुई थी उनके ऑफिस में, तो जहाँ तक इसकी कंटिन्यूटी का या रेगुलर होने का ताल्लुक है, तो बिल्कुल हम ये समझते हैं कि ये हमारा एक मिशन है कि बच्चों की जो मैंने शुरू में इशू आपसे डिस्कस किया, तो इट्स रियल इशू, ये हमारा बिल्कुल इशू है। अगर आज हमने बच्चों की डाइट के हवाले से, उनकी डाइट को अच्छा हेल्दी बनाने के हवाले से काम नहीं किया, तो बच्चे जो है वो स्टंटेड ग्रोथ का शिकार होंगे, वो हॉस्पिटल्स के अंदर नज़र आएंगे, वो जो खेल के मैदान हैं उनके अंदर नज़र नहीं आएंगे। तो हमारा मुस्तकबिल है ये हम सब की, मैं समझता हूँ कि हमारी ऑफिशियल ज़िम्मेदारी के साथ साथ एक सोशल और रिलीजियस जिम्मेदारी भी है। सारी कम्युनिटी की ये एक ज़िम्मेदारी है कि बच्चों की अच्छी न्यूट्रिशन के हवाले से काम किया जाए। आपसे मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे वक्त दिया, और आपके तवज्जो से बहुत से लोग जो है इस मेरी बात को सुन रहे हैं, बहुत सी माएँ जो है सुन रही हैं, बहनें सुन रही हैं, तो उन सब से मेरी यही गुजारिश है कि खुदारा जो एक जंक फूड्स की बच्चों की जो हैबिट बन गई हुई है उससे उसको दूर लेके जाएं, और उसके लिए इंशाल्लाह हम बड़ी जल्दी कार्टून सीरीज़ भी मुरतब कर रहे हैं, जिसका मकसद ही यही होगा कि बच्चों को दिखाया जाए, उनको बताया जाए कि किस तरह से अच्छी डाइट लेने से आप हेल्दी हो सकते हैं, कैसे आप चैम्पियन बन जाएंगे, कैसे जो है ना आप मुख्तलिफ जो खेल के मैदान हैं और इसी तरह से तालीम के मैदान में कैसे आप तरक्की कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, लास्ट टाइम जब आप आए थे तो हमारी बात हुई थी, आप लोगों ने कोई कार्ट सिस्टम का भी कुछ करना था, उनका भी टेस्ट वगैरह करवाने थे, उनको किट्स प्रोवाइड करनी थी, उनको कैप्स और ये सारी प्रोवाइड करनी थी, तो उसके ऊपर क्या असर हुआ है और उसके कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट आया है? मैडम इंशाल्लाह अभी उसमें 17 मार्केट्स में हमने किया था, उसमें हमारी 8 मार्केट्स कंप्लीट हो चुकी हैं, सर्वेज भी हो चुके हैं, उनकी ट्रेनिंग्स भी हो गई हुई हैं, और इसके अलावा ये है कि अब हमने उनको जब ट्रेनिंग के बाद वो कंप्लायंस जो हमने ऑब्जर्वेशंस दी थी, जब वो उनको कर लेंगे तो एक स्पेशल हम उनको लाइसेंस जारी करेंगे, स्पेशल लाइसेंस जारी करेंगे, और उसके अलावा वो जो गैप्स हैं वो ऑटोमेटिकली फिल हो चुके होंगे। तो ये हमारा ऑनगोइंग प्रोसेस है। इसको इन 17 मार्केट्स लाहौर वाली जो हैं, जो कि पायलट फेज़ में, उसके बाद हम इंशाल्लाह पूरे लाहौर में करेंगे और फिर डिवीजनल हेडक्वार्टर्स के ऊपर करेंगे। तो मकसद यही है कि जो लोएस्ट एंड के ऊपर काम कर रहे हैं, यानी कि आम आदमी का जो खाना है, जो कि ढाबा से आ रहा है, जो स्ट्रीट फूड वेंडर से आ रहा है, उसको भी अपग्रेड करके इस लेवल तक पहुंचा दिया जाए कि कम से कम वो हाइजीनिक हो, कम से कम वो फूड सेफ्टी के मयार के जो है ना वो मुताबिक हो। तो अभी तक जिन मार्केट में 17 मार्केट्स आप बता रहे हैं कि वहाँ पर हो चुकी है ये, तो वहाँ पर आप लोगों ने ट्रेनिंग दी है उन वेंडर्स को, क्या क्या प्रोवाइड किया है? मैम उनको हमने जो है ना एक तो
ڈیٹیلڈ سروے کیا اور اس کے سارے پوائنٹس اس ایف بی او کے اگینسٹ ہم نے نوٹ کر لیے. ہم نے انہیں کہا کہ آپ نے 15 دن کے اندر ان چیزوں کو امپروو کرنا ہے. اس کے علاوہ ہم نے ان ساری مارکیٹس میں جا کے ان ایف بی اوز کی, فوڈ بزنس آپریٹرز جو کہ ڈاباز والے تھے, ان کی ہم نے ٹریننگ بھی مکمل کر لی. اس کے بعد جو سیکنڈ راؤنڈ ہے اس کے اندر ہم نے جو گیپس ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے تھے ان کو دیکھا کہ مزید کوئی گیپس رہ تو نہیں گئے. تو یہ ہمارا جو ہے نا وہ اس طرح سے چل رہا ہے. اور اب جب ہم دوبارہ جا رہے ہیں تو واقعی وہاں پہ امپروومنٹ ہے. ان کا کچن پہلے سے بہتر ہوا ہے. انہوں نے اگر کوئی پرسنل ہائیجین کے حوالے سے ان کا ایشوز تھے یا جو کچن کی ہائیجین ہے اس کے حوالے سے ایشوز تھے, تو وہ چیزیں امپرووڈ ہیں. اور انشاءاللہ ہم بڑی جلدی سے اس کے اوپر بھی ایک علیحدہ سے پروگرام کریں گے اور بتائیں گے کہ پہلے جو ہے نا وہ اس طرح کے معاملات تھے اور اب یہ امپروومنٹس جو ہے نا وہ آ چکی ہیں, وہ بہتر ہو چکی ہیں. اور وہ اسی لیے آئی ہیں کہ ایک تو ان کو ٹرین کیا گیا ہے, انہیں بتایا گیا ہے کہ یہ آپ کے لیے بھی کتنا اچھا ہے اور آپ کے جو آنے والے لوگ ہیں, جو آپ جن کو سرو کر رہے ہوتے ہیں, ان کی صحت کے لیے بھی کتنا اچھا ہے. تو میرے خیال سے کہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے سے انیشیٹوز اگر ہم لیں گے, وہ چاہے انتظامیہ لے رہے ہو, ادارے لے رہے ہو یا ہم اپنے طور پر لے رہے ہو, یہ ہمارے لیے ہی بہتر ہے. تو ہمیں ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے, ان کی مدد کرنی چاہیے تاکہ ہمارا ہی معاشرہ ہیلدی اور ویلدی رہے. تو ہمارے ساتھ محمد عاصم جاوید صاحب موجود ہے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. ڈی جی فوڈ اتھارٹی ہے اور ہم نے بات کی ہے کہ نئی جو کیمپیننگ شروع کرنے جا رہے ہیں ڈی جی صاحب 1 مارچ سے, جس کو ایٹ سیف کڈ کیمپین کا نام دیا گیا ہے. بچوں کے حوالے سے یہ کیمپیننگ ہے, اس پر ہم نے بات کی. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ کتابوں کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. پروفیسر احمد حماد صاحب ہمارے ساتھ اس سیگمنٹ میں موجود ہوتے ہیں اور وہ آج کون سی کتاب کے ساتھ ہمارا اور آپ کا تعارف کروانے والے ہیں, انہی کی طرف چلتے ہیں. جی احمد صاحب بتائیے گا. تبت کے پہاڑوں سے ہوتا ہوا میں کشمیر کی جنت میں داخل ہوتا, لداخ کی پرکیف وادی سے بہتا ہوں. میں نے پوچھا, دوست لداخ کا مطلب کیا ہے؟ اس نے جواب دیا, اونچے دروں کی سرزمین. اور دوسرا اقتباس بھی سنیے, پھر ہم آگے کے بات کرتے ہیں کہ میرے پانیوں اور اس کی جھیلوں پر ان گنت پرندے رنگ رنگ کا لباس پہنے سائبیریا اور قازقستان کے برفانی علاقوں سے پرواز کرتے, افغانستان ایران سے ہوتے تقریباً 6-7 ہزار کلومیٹر سے زائد کا سفر طے کر کے پاکستان میں داخل ہو کر میرے گرم پانیوں کا رخ کرتے ہیں. ان پرندوں اور میرا ساتھ اتنا ہی پرانا ہے جتنا میں خود ہوں. دوستوں کا دوست ہوں. میرا پانی انسانوں کو ہی نہیں پرندوں کو بھی جیون دیتا ہے. یہ انسانوں کے ساتھ ساتھ ان خوبصورت پرندوں کا بھی خیال رکھتا ہے. پرخلوص اور مخلص ہوں میں تمہاری طرح. سندھو اتنا کہہ کر خاموش ہو گیا. میرے لیے اس کی آخری آواز بہت دکھ کا باعث ہے. اس کے بعد وہ خاموش ہی ہو گیا, پھر کچھ نہیں بولا, صرف مجھے اس کے آنسو دکھائی دیے. میرے لیے یہ منظر ایسا ہی ہے جیسے میرا کوئی اپنا زندگی کی بازی دھیرے دھیرے ہار رہا ہو, تکلیف دہ اور ناقابل برداشت. زندگی کی اس ہار کے سامنے سبھی بے بس ہیں, لاچار ہیں دوست. یہ خوبصورت اقتباس آپ کو لگ رہا ہوگا کہ کسی افسانے یا ناول کا حصہ ہے یا کوئی کریٹیو رائٹنگ کا پیس ہے. ایسا نہیں ہے. کریٹیو رائٹنگ کا پیس ضرور ہے لیکن یہ فکشن نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ سندھو سلطنت ایک خوبصورت کتاب ہے, سندھو سلطنت, اور درائے سندھ کی کہانی اسی کی زبانی. اور یہ کن کے قلم سے ہمارے ہاتھوں تک پہنچی ہے؟ شہزاد احمد حمید. یہ ان کے قلم سے نکلی تو ہم تک نہ پہنچتی اگر بک ہوم کے عبد الرحمن صاحب اور سرور صاحب اس کو خوبصورت گیٹ اپ کی شکل میں شائع نہ کرتے. تو گویا یہ بک ہوم نے انتہائی خوبصورتی سے شائع کی ہے. اس کی خوبصورتی میں اضافہ کرنے کے لیے انہوں نے 4 کلر تصاویر کی البم جا بجا بیچ میں شامل کر دی ہے. آپ یہ پڑھتے چلے جاتے ہیں, آپ نے اسلوب دیکھ ہی لیا شہزاد صاحب کا, کیسا خوبصورت اسلوب ہے, آپ کے دل کو گرفت کر لینے والا اور دل کو پگھلا دینے والا اسلوب ہے. اچھا, سفر نامہ ہے ظاہر ہے یہ, اور دریائے سندھ کی کہانی فرسٹ پرسن میں لکھی ہوئی ہے. دریائے سندھ خود بتا رہا ہے
اور بہت سے جگہوں پہ آپ نے دیکھا کہ مکالمہ بھی چلتا ہے کہ میں نے اس سے پوچھا لداخ کا مطلب کیا ہے، اس نے کہا اونچے دروں کی سرزمین۔ تو یہ کتاب یہ بہت زیادہ ریڈیبل ہے۔ عام طور پہ پاکستان کے بارے میں جب پاکستانی خود سفرنامہ لکھ رہے ہوتے ہیں تو انفارمیشن کی بھرمار جو ہوتے ہیں نا، فلیٹ سٹیٹس وہ ڈال دیتے ہیں، وہ خشک ہوتے ہیں، بور ہوتے ہیں، اور ہمیں تاریخ میں یا اس کے جغرافیے میں یا اس کی جو سٹیٹس ہوتے ہیں ڈیموگرافیکلی جو بیچ میں فیکٹس شامل کیے جاتے ہیں، ان میں دلچسپی ہماری ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ ایک کے بعد ایک جو ہے نا وہ آ رہا ہوتا ہے کوئی اسٹیٹسٹیکل فیکٹ۔ لیکن انہوں نے اس میں ڈرامے کا عنصر پیدا کیا، اور وہ ڈرامے کا عنصر پیدا کیا ڈائیولوجیکل وے اختیار کر کے۔ اور ڈائیلاگ کیسے بنایا، خود بھی بات کر رہے ہیں اور دریائے سندھ بھی بات کر رہا ہے، اور دریائے سندھ جہاں سے نکلتا ہے وہاں سے لے کے جہاں بحرۂ عرب میں یہ جا کے مل جاتا ہے سمندر میں، وہاں تک یہ جس خطے سے جس علاقے سے گزرتا ہے اس علاقے میں یہ بات کرتا چلا جاتا ہے، اور اس علاقے میں جیسے کہ سکھر بیراج ہے، اس بیراج سے کیا کچھ نکلتا ہے آگے، اور وہ ساری دھرتی کو سیراب کرتا ہوا۔ اسی طرح جس جگہ سے دریائے اٹک جو ہے وہ، یا اٹک کا پل، اس کے بعد یہ پنجاب میں جب داخل ہوتا ہے تو پنجاب کے لوگوں کے ساتھ اس کا کیا برتاؤ ہے، اور پنجاب کے لوگوں کا اس کے ساتھ کیا برتاؤ ہے۔ میٹھا پانی، خوبصورت پانی وہاں سے آتا ہے اچھلتا کودتا ہوا، اگین وہ کشمیر سے داخل ہوتا ہے اسکردو میں، اور اس کے بعد جی پی ٹی، جب ہم چیٹ جی پی ٹی سے پہلے تو جی پی ٹی گلگت بلتستان کو ہی کہتے تھے، تو گلگت بلتستان کی اس قدر خوبصورت وہ جو پوری سرزمین ہے کہ حیرت ہوتی ہے۔ میں ہمیشہ دوستوں کو کہتا ہوں، اگر آپ کو پاکستان میں حسین ترین مقام دیکھنا ہو تو آپ ہنزا اور سکردو جائیں، بلکہ ہنزا سے آگے خنجراب تک سفر کریں، آپ اس کے سیر سے تاحیات نکل نہیں پائیں گے، اتنی حسین ہے یہ ساری سرزمین۔ اور اس کے حسن کا جو وہ آپ سمجھ لیں تاج میں جو نگینہ یہاں پہ جو ہیرا فٹ ہوا ہے وہ ہے دریائے سندھو۔ وہ آگے جو مہران بن جاتا ہے اور وغیرہ وغیرہ، اس کے مختلف نام بدلتے ہیں، اس کے حوالے سے وہاں کی وادیاں بدلتی ہیں۔ کئی ناولز بڑے شاندار لکھے گئے، آپ کو یاد ہوگا انہی پروگرامز میں ہم نے بہاؤ کا ذکر کیا تھا، مستنصر حسین تارڑ کا لازوال ناول بہاؤ، وہ اس قدر خوبصورت تھا۔ پھر موئن جوداڑو کا جو اس میں ذکر ہے وہ بڑا شاندار ہے۔ وہ چونکہ بہاؤ جو ہے وہ ایک سرسوتی، وہ جو نہر آتا ہے دریائے گھاگرا، اس کے کنارے ایک بے نام بستی تھی، اس بستی کی کہانی تھی، لیکن وہاں پہ جو لوگ آتے تھے وہ موئنجو سے بھی آتے تھے، موئن جوداڑو سے بھی آتے تھے، تو وہ دریائے سندھ کے ساتھ منسلک ہو جاتا ہے، ظاہر ہے۔ تو یہ ایک انتہائی خوبصورت سفر نامہ ہے۔ بک ہوم والوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شہزاد صاحب نے صرف یہی ایک سفر نامہ نہیں لکھا، اس کے علاوہ ان کی کتابیں ہیں کراکروم کے ساتھ ساتھ، کیا وہ جو KKH ہے اس میں، اور اس کے علاوہ جہان سنگ، یعنی پتھروں کا جہان، یہ اسکردو اور دیوسائی کے پلینز کا۔ ہم جب بھی پاکستان کا سفر نامہ یا پاکستان سے باہر کا سفر نامہ اس کا ذکر کرتے ہیں تو تارڑ صاحب کے ذکر کے بغیر یہ ذکر ادھورا ہے، لیکن شہزاد صاحب کو پڑھ کے، اور بھی ہمارے کچھ دوست ہیں جو لکھ رہے ہیں، ان کو پڑھ کے ریت سے روح تک، بہاولپور اور چولستان کا سفر نامہ، تو تارڑ صاحب کو یا دیگر دوستوں کو پڑھ کے ایک حوصلہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی سرزمین جس قدر خوبصورت ہے، اس کے لکھاری اس کا حق ادا کر رہے ہیں، اور ان حق ادا کرنے والوں میں جو سب سے پہلی صف میں کھڑے ہوں گے لوگ، ان میں شہزاد صاحب کا نمایاں مقام ہوگا۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ ہی عرض کر رہا ہوں، ان کا اسلوب اس قدر شاندار ہے کہ حسن نثار صاحب نے بھی اس پہ لکھا ہوا ہے، اس کتاب پر اپنی رائے کا اظہار کیا ہوا ہے، لیکن آپ کسی بندے کی رائے پہ نہ جائیں، آپ خود اس کا مطالعہ کریں گے، جو آپ کی رائے قائم ہوگی وہی شاندار ہوگی اور وہی بلند تر ہوگی، اور شہزاد صاحب کو یہی بہترین خراج تحسین ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، پروفیسر احمد عماد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی، کتاب کے حوالے سے انہوں نے ہمیں تعارف کروایا ہے۔ احمد صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ اب آگے بڑھتے ہیں، کچھ فٹنس کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں، اور اگر دیکھا جائے نا تو دنیا بھر میں سب سے زیادہ اموات اس وقت امراض قلب کے عارضے یا پھر اس کی بیماری کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ پہلے ہم دیکھتے تھے کہ جناب 50 سے یا 40 سے اوپر کی عمر کے لوگوں کو امراض قلب کا یا دل کا مسئلہ پیدا ہوتا تھا، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی تھی، یا کہا جاتا تھا کہ جناب اب دل میں کوئی نہ کوئی ایسی بیماری لگ رہی ہے کہ جس سے آپ کی جو زندگی ہے نا وہ کم ہوتی جا رہی ہے۔ وہ کچھ اس وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ جناب ہماری جو ڈائٹری ہیبٹس ہیں وہ اچھی نہیں ہے، دوسرا ہمارا فزیکل ایکٹیویٹی کا نہ ہونا بھی ان تمام تر جو موذی مرض ہے ان کو بڑھاتا ہی جا رہا ہے۔ تو آج ہم نے اس پر بات کرنی ہے کہ کس طرح ہم
इन तमाम तर बीमारियों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं और ख़ास तौर पर अमराज क़ल्ब से, क्योंकि नौजवान नस्ल में हार्ट अटैक, कार्डियक अरेस्ट और ये चीज़ें ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं, जिसका पहले सोचा भी नहीं जाता था, तसव्वुर भी नहीं किया जाता था। तो एक्सरसाइज के थ्रू, फिजिकल एक्टिविटी के थ्रू हम किस तरह अपने आप को बेहतर रख सकते हैं, सेहतमंद रख सकते हैं, अपने दिल को जवान रख सकते हैं, इस पर बात करनी है। हमारे साथ हाफिज़ खालिद मलिक साहब मौजूद हैं, फिटनेस ट्रेनर हैं इन स्टूडियोज़ में। हाफिज़ साहब, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? शुक्रिया आपका, अल्लाह का शुक्र है। आप बताइए आप कैसे? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। हाफिज़ साहब, अमराज क़ल्ब जिस तरह मैंने बात की है कि बढ़ते ही जा रहे हैं, पहले हम देखते थे कि कोई 40 अबव होता था या 50 अबव होता था तो हमें लगता था कि अच्छा अब ये किसी न किसी मूजी मर्ज़ में उसका शिकार हो सकता है अगर उनकी फ़िज़िकल एक्टिविटी नहीं है, हेल्दी डाइटरी हैबिट्स नहीं है। अब नौजवान नस्ल में भी हार्ट अटैक, अंजाइना अटैक, कार्डियक अरेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। इसकी क्या वजह है और किस तरह हम फिज़िकल एक्टिविटी के थ्रू या एक्सरसाइज के थ्रू अपने दिल को जवान रख सकते हैं? देखिए मुनीबा, अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन दुनिया का सबसे बड़ा इदारा है जिसको पूरी दुनिया के डॉक्टर्स मानते हैं। हाँ जी, उस इदारे का मानना ये है कि एक रिसर्च के मुताबिक आज सबसे ज़्यादा अमवात जो हैं वो हार्ट अटैक से हो रही है। और हार्ट अटैक की एक रिसर्च के मुताबिक सबसे बड़ी कॉज इस वक्त क्या है जो कि आम पब्लिक को शायद अभी तक नहीं मालूम। अच्छा। लॉन्ग सिटिंग और सिगरेट नोशी। यानी सिगरेट नोशी से भी ज़्यादा डेंजरस है लॉन्ग सिटिंग आवर। मुसलसल 8 से 10 घंटे बैठ के काम करते रहना। ये हर ऑफिस में, हर बिजनेसमैन इस टाइम, हर बंदा जो है वो लैपटॉप पे अपने सिस्टम में बिजी है और 8-8, 10-10 घंटे बैठे रहते हैं। अच्छा, इस और ज़रूरी तो नहीं है कोई काम के लिए बैठा हो, कोई वेले भी बैठे रहते हैं 8-10 वेले भी बैठे रहते हैं। लेकिन अब ये देखिए, मेरा ख्याल है कि अगर आपने 8 से 10 घंटे बैठना है और सिगरेट भी पीने हैं तो फिर मेरा ख्याल आपका फासला जल्दी तय हो जाएगा। मतलब ये जो ऊपर जाने वाला फासला नहीं जल्दी तय हो जाएगा। अच्छा, मेरा मानना ये है, आप ये देखें कि आज हम अपने दांतों से अपनी कब्र को खोद रहे हैं। अच्छा। उसकी वजह यह है कि हम अपने ज़ुबान के चटखारे जो हैं इनसे बाहर नहीं आ रहे। यानी हम बीमार हो के ऑपरेट करवाना पसंद करते हैं, एंटीबायोटिक खाना पसंद करते हैं, मेडिसिन खाना पसंद करते हैं, लेकिन हम अपने ज़ुबान के जो चटखारे हैं इनको ख़त्म नहीं करते। बिल्कुल। और दूसरा, हम अपने लाइफ स्टाइल को चेंज नहीं करना चाहते। हमारी एग्जाम्पल यूँ है कि एक जगह पे एक झगड़ा हो रहा था, रश लगा हुआ था, तो एक सरदार साहब ने अंदर यूं करके सर घुसाया, सरदार साहब को जोर से मुक्का पड़ा। अच्छा। कहते लगता है इत्थे कुछ होया है। अच्छा। थोड़ा सा और आगे जाते हैं तो उनको जोर से 2-3 गुस्से पड़ते हैं तो वो कहता है लगता है इत्थे कोई गड़बड़ है। थोड़ा सा और आगे जाते हैं तो उनको 2-3 लाठियां पड़ती हैं, मुंह खून हो जाता है, कहता है नसो इत्थे लड़ाई हो पई है। हमारा वो हिसाब है, जब तक हमें हार्ट अटैक नहीं आता हम तब तक नहीं कहते नसो। यानी अल्लाह ने एक ऐसे सिम्टम्स हमें दिए हैं, छोटे छोटे सिम्टम्स हैं जिसमें देखिए आपका पेट बाहर आ गया। अच्छा। आपका ब्लड प्रेशर जो है वो स्टेबल नहीं है। अच्छा, उसके बाद आपका जो यूरिक एसिड है वो हाई जा रहा है, आपका ट्राइग्लिसराइड जो है वो हाई जा रहा है। यानी अगर हम ये छोटी छोटी चीज़ों को बर वक्त देख के इनका इलाज कर लें तो हमें फिर ये नहीं कहना पड़ेगा नसोन मतलब लास्ट स्टेज पे नहीं जा सकते हम, अगर हम फर्स्ट स्टेज पे ही इनको पकड़ ले। अच्छा, छोटी छोटी सिम्टम्स हैं। सबसे पहले तो मैं बताऊं कि हार्ट अटैक के सिम्टम्स हैं क्या। हार्ट अटैक जब आता है तो क्या फीलिंग आम पब्लिक के लिए, देखिए डॉक्टर्स को पता है, आम पब्लिक इनोसेंट है, उनको नहीं पता इस बारे में। हार्ट अटैक के सिम्टम में सबसे ज़्यादा पहले ये है कि आपकी चेस्ट पेन होती है। चेस्ट पेन में फिर उसके बाद आपको पसीना आता है बहुत ज़्यादा, और इतनी शदीद सिर दर्द होती है आपकी चेस्ट पेन में कि वो किसी मेडिसिन से रुकती नहीं है। उस वक्त बर वक्त इलाज के लिए आप ये कर सकते हैं कि अपने डिस्प्रिन जो है उसको जुबान के नीचे रखें या डिस्प्रिन को पानी में डाल के पिए फौरी तौर पर। अच्छा, दूसरा ये है कि जब आपको सांस चढ़ता है, सांस फूलना शुरू होता है बहुत ज़्यादा, दर्द इतनी है कि बर्दाश्त नहीं होती। अच्छा, अब देखिए ये तो है मर्दों के लिए। जो ख़वातीन हैं, ख़वातीन के सिम्टम्स थोड़े डिफरेंट हैं। वो और शुगर पेशेंट के सिम्टम्स भी थोड़े डिफरेंट हैं। ठीक है। अब ख़वातीन के और शुगर पेशेंट के सिम्टम्स जो हैं ये मिलते जुलते हैं। ठीक है, तो इनके सिम्टम्स क्या हैं?
इनको बहुत ज़्यादा हार्ट की पेन नहीं होती, बहुत ज़्यादा चेस्ट पेन नहीं होती। अच्छा, ठीक है। इनको जस्ट सांस फूलता है, वीकनेस फील होती है, शिवरिंग होती है, और उस वक्त इनको चाहिए फौरी तौर पर अपने डॉक्टर से रजू करें, कंसल्ट करें। सही। शुगर पेशेंट जो हैं उनको तो बिल्कुल हार्ट की फीलिंग ही नहीं आती। हाँ, वो तो बेचारे बस समझ ले पड़े पड़े ही चले जाते हैं। वही ना कि आप डॉक्टर से कंसल्ट करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन किस तरह काबू पाया जा सकता है? क्या हम कुछ ऐसी एक्सरसाइज हैं जो करके परफॉर्म करके घर में अपने दिल की सेहत को बेहतर कर सकते हैं? देखिए, जब तक हम अपना लाइफस्टाइल ठीक नहीं करेंगे ना, हम इससे बच नहीं सकते। वो तो नहीं बच सकते, लेकिन क्या करें? चले कुछ ना कुछ तो ऑल्टरनेट हमारे पास होना चाहिए ना। देखिए, एक्सरसाइज जो है ये अल्लाह का इतना बड़ा इनाम है हम पे कि अगर आप रेगुलरली 1 घंटा एक्सरसाइज करते हैं तो आप इससे बच सकते हैं। अच्छा। इवन देखिए, डॉक्टर्स जो हैं, जिन बंदों को हार्ट अटैक हुए होते हैं, डॉक्टर उन्हें कहते हैं कि आप एक्सरसाइज करें। हाँ। अच्छा, ठीक है, हाई इंटेंसिटी ट्रेनिंग ना करें, बहुत ज़्यादा हैवी वेट लिफ्ट ना करें, लेकिन लाइट वेट से आप ट्रेनिंग कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, अगर आप मुनीबा ट्रेनिंग करते रहें रेगुलर, आप ब्रिस्क वॉक करें, आप कार्डियो करें, आप लाइट सा वेट लिफ्ट करें, एक्सरसाइज करें 30-40 मिनट की, इसके अलावा आप जॉगिंग करते हैं या आप रनिंग करते हैं या स्विमिंग करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि देखिए, अल्लाह ने जब किसी इंसान का वक्त आना है ना, तो उसको रोक कोई नहीं सकता। हाँ, वो तो है। लेकिन उस वक्त को बेटर बनाने के लिए, जिंदगी के आखिरी तो चंद साल अच्छे बनाने के लिए, हम उसको उसके ऊपर थोड़ा सा लाइफस्टाइल को चेंज करके, थोड़ी एक्सरसाइज करके, थोड़ी वॉक करके, थोड़ी डाइट अच्छी करके, सबसे बड़ी बात ये है डाइट अच्छी करके हम उससे बच सकते हैं। यानी उस टाइम को हम खूबसूरत बना सकते हैं जिस टाइम पे बुढ़ापे में लोगों के मुंह के अंदर चमचों से पानी डाला जा रहा होता है, क्योंकि वो खा नहीं सकते, उनकी सांसें होती हैं, उनका रिस्क नहीं होता, उनका खुराक बंद हो चुकी होती है। तो असल में बात ये है कि जब हम एक सिस्टम के मुताबिक चलेंगे ना, तो वो टाइम कभी नहीं आएगा। बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए, आज आप सेहतमंद है ना, तो आप दुनिया का हर काम कर सकती हैं। हाँ। अगर आप अनपढ़ हैं तो प्रोफेसर हो सकती हैं, अगर आप बीमार हैं तो आप सेहतमंद हो सकती हैं, अगर आप अनफिट हैं तो फिट हो सकती हैं। लेकिन जब आप बीमार हो जाएंगी ना, फिर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगी, फिर सिवाय इस बात के कि आप बैठ के वेट करें। फिर आप रिग्रेट ही कर सकते हैं ना कि हम तब ये कर लेते हैं। एक्सरसाइज इतना बड़ा टॉनिक है आज। आप 45 मिनट की एक्सरसाइज किसी भी इंसान को किसी भी बीमारी में मुब्तला नहीं करेगी। खुदारा आप मेरी बात मान लें, आप सब दिल से एक्सरसाइज किया करें, 30 मिनट वॉक करें, 40 मिनट एक्सरसाइज करें, सारे दिन का आगाज अगर आपका अच्छा है। 30 मिनट अलग वॉक करें और 40 मिनट अलग एक्सरसाइज करें। हाँ जी, बिल्कुल। अच्छा देखिए, अगर आप 40 मिनट एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो 30 मिनट वॉक कर लें, वॉक से शुरू कर लें। मतलब इतना भी तो बोझ ना डालें हमारे देखने वालों पे कि 30 मिनट अलग करें, 40 मिनट अलग करें। ऐसे तो भाग जाते हैं लोग। मूवी ड्रामा हम घंटा 1.5 घंटा देख लेते हैं। 3 घंटे मूवी देख सकते हैं। तो जब बात आती है अपनी ज़ात की, अपनी फिटनेस की, जो चीज़ हमें गॉड गिफ्ट मिली है, फ्री में मिली है, इस पे हमें हमारा लगा कुछ नहीं है। हमने कुछ भी नहीं, सिर्फ तवज्जो देनी है अपनी सेहत के ऊपर और वो ठीक हो जाएगी, लेकिन हम प्रायोरिटाइज नहीं करते ना अपनी सेहत को। मुझे ये बताइए, मतलब खाने में ऐसी चीज़ें कौन सी ज़्यादा प्रेफरेबल है जो हमारी सेहत, दिल की सेहत को बेहतर करेगी? अच्छा, खाने में मैं एक चीज़ आपको आज क्लियर कर दूँ कि सिर्फ बाहर से खाना ही डेंजरस नहीं है। आप घर का खाना भी जो ओवर ईटिंग करते हैं, जो बहुत ज़्यादा आप रोटी सालन चावल खाते हैं, ये भी हार्ट अटैक का बाइस बनती है। देखिए, ओवर ईटिंग बंद करें सबसे पहले, स्टॉप ओवर ईटिंग। आप लाइट वेट फूड खाएं, आप हमेशा लेंटल सूप लें, वेजिटेबल का इस्तेमाल करें, बहुत ज़्यादा मीट का इस्तेमाल अपनी लाइफ में ना करें, बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट ना लें, लो कार्ब डाइट खाएं, आपको कभी हार्ट अटैक नहीं होगा, कभी शुगर नहीं होगी। अच्छा, दूसरा ये है कि खाना खाने के फौरी बाद हम बहुत ज़्यादा कोई भी मशरूब पीते हैं, जिसमें लस्सी है, दूध है, चाय है, ग्रीन टी है, कुछ भी पीते हैं, पानी पीते हैं इवन लोग, ये सारा कुछ बंद करें। ठीक है, खाने के फौरन बाद नहीं पीना है। खाने के फौरन बाद नहीं, 30 मिनट बाद, 40 मिनट बाद आप खाने से पहले आप पी सकते हैं। खाने से पहले आप सब कुछ पी सकते हैं, लेकिन खाने के बाद नहीं। दूसरा ये है कि खाना खाने के बाद फौरी आप लेटना नहीं है, बैठना नहीं है। यानी हम जहाँ खाना खाते हैं वहीं हम सीधे हो जाते हैं, वहीं पे उधर ही लेट जाते हैं। अच्छा, मेरी बात सिर्फ थोड़ा सा अपनी लाइफस्टाइल पे नजर रखने की देर है। हर इंसान अगर आज से ही इरादा कर लेना
تو آپ آنے والے وقت میں دیکھیں ہر انسان فٹ اور خوبصورت ہوگا ماشاءاللہ۔ بے شک ایسے ہی ہم چاہتے بھی یہی ہے کہ ہم فٹ اور خوبصورت رہیں، لیکن ہم محنت نہیں کرنا چاہتے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہم رات کو سوئیں صبح اٹھے تو ہم فٹ نظر آئیں، ہماری اسکن گلو کر رہی ہو، لیکن ہم نے وہ ساری چیزیں کرنی ہیں، وہ ساری ڈائٹری ہیبٹس ہم نے اڈاپٹ کرنی ہے جس کی وجہ سے ہماری صحت کو نقصان پہنچ رہا ہوتا ہے. تو اپنی صحت کا خاص کر کے خیال رکھنا ہے، اپنے دل کو جو ہے صحت مند بنائیں تو زندگی آٹومیٹکلی خوبصورت بھی لگے گی اور صحت مند بھی ہوگی. حافظ خالد ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، فٹنس ٹرینر ہے. حافظ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے اور دل کی صحت کو کس طرح بہتر بنایا جا سکتا ہے اس پر بات کی ہے. اور مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.